कहते हैं कि कोर्ट है हम देख लेंगे, तो कहाँ रहता है ये कोर्ट? जब बात हिंदुओं की आती है तो कहाँ रह जाता है ये संविधान? लेकिन जब सरेआम हिंदुओं को काट दिया जाता है तो उसके खिलाफ कोई आवाज नहीं उठा। हेलो गाइज, एक बार फिर स्वागत है भाइयों का चैनल रिएक्शन बाबा में। तो गाइज एक वीडियो हमें मिली है, अब्दुल्ला सलीम चतुर्वेदी साहब का ये बयान है। बड़ा इंटरेस्टिंग सा देखने में लग रहा है, क्योंकि खुशबू पांडे करके एक हैं जो कि कट्टर हिंदू हैं और सनातन के लिए काफ़ी कुछ बोलती हैं, और समटाइम कुछ ऐसा बोल जाती हैं जिससे कि मुस्लिम भाइयों को और उनको बुरा लग जाता है, क्योंकि अक्सर ये दोनों तरफ से ही चीज़ें होती हैं। कभी मुस्लिम ज़्यादा बोल देते तो हिंदूज़ को बुरा लग जाता है, कभी हिंदू ज़्यादा बोल देते तो मुसलमानों को बुरा लग जाता है। हम तो हमेशा वीडियो बनाते हैं, भाई मैं हिंदू, सबको पता ही, मेरा नाम राम भी है, और मैं बहुत टाइम से मुस्लिम भाइयों की वीडियोस पे रिएक्शन कर रहा हूँ, इस्लाम के ऊपर रिएक्शन कर रहा हूँ, तो मेरे को तो ऐसा कभी कुछ लगा नहीं। लेकिन फिर भी उन्होंने ऐसा बोला कि औरंगजेब जो था, जो रोज़ 10,000 हिंदुओं को मारता था। असली सच्चाई सुन लो सलीम अब्दुल चतुर्वेदी साहब के मुंह से। तो आइए आज का रिएक्शन में स्टार्ट कर लेते हैं बिना किसी देरी के। लेट्स प्ले। आपको ताज्जुब होगा, अभी 23 नवंबर को मेरा एक प्रोग्राम महाराष्ट्र में था, उनकी सीरत पर मुझे बात करनी थी। उसका नाम था शेर हिंदुस्तान फतेह अली खान टीपू सुल्तान। उसकी जिंदगी में एक वाकया सामने आया। नौजवानों, आपके लिए आपकी जिंदगी बाइक चलाने के लिए नहीं है, आपकी जिंदगी सिगरेट पीकर धुआं उड़ाने के लिए नहीं है, आपकी जिंदगी इस्लाम का कलीमा बुलंद करने के लिए, आपकी जिंदगी कुरान का पैगाम घर घर तक पहुंचाने के लिए, आपकी जिंदगी झूठ से दूर हो, आपकी जिंदगी पाक पवित्र हो, आपकी जिंदगी रातों को मोबाइल फोन के अंदर नहीं होना चाहिए। वो खेसारी लाल, वो जनाब पता कौन कौन लाल, वो जनाब सलमान खान, फला खान, ये आपकी जिंदगी का रोल मॉडल नहीं है। आपको तबाह करने वाले हैं। आपकी जिंदगी का रोल मॉडल कौन? नबी पाक अलैहिस्सलाम हो सकते। आप अलैहिस्सलाम की जिंदगी का रोल मॉडल अबू बकर हो सकता, उमर फारूक हो सकता। आपकी जिंदगी का रोल मॉडल हमारे सलफ सालिहीन हो सकते हैं। कुरान और सुन्नत है आपकी जिंदगी का पैटर्न और आपकी जिंदगी का निसाब। ये फिल्म एक्ट्रेस, फिल्म हिंदुस्तान एक्ट्रेस और एक्टर्स नहीं है। वो टीपू सुल्तान की जिंदगी में एक वाकया पेश आया 1790 में। 1790 में टीपू सुल्तान की उम्र कितनी थी? 1790 में तकरीबन उसकी उम्र उस वक्त में मेरे ख्याल से 38 या 39 साल। पूरी उम्र टीपू सुल्तान की कितनी रही है? 49 साल, यानी 50 साल में 1 साल कम। तो उनको एक मस्जिद की बुनियाद डालनी थी श्रीरंगापट्टनम मैसूर में। टीपू सुल्तान को, वो मस्जिद आज भी है श्रीरंगापट्टनम में, आप जाकर देखिए, बहुत खूबसूरत मस्जिद है। मैं उसमें गया हूं, मैं उसमें नमाज भी पढ़ के आया हूं। तो वो श्रीरंगापट्टनम में 1790 जब मस्जिद की बुनियाद डालने के लिए हम लोग भी कोई अच्छा काम करते हैं तो इमाम साहब को बुलाते हैं, किसी आलिम दीन से मशवरा करते हैं, तब जाकर कोई कदम बढ़ाते हैं। तो उन्होंने जितने भी अपने आसपास के उलमा थे, टीपू सुल्तान ने सबको बुलाया, सबको बुला करके कहा कि मैं मस्जिद बनाना चाहता हूँ। टीपू सुल्तान का एरिया जब आप जाएंगे श्रीरंगापट्टनम मैसूर से तकरीबन 25 किलोमीटर पहले है श्रीरंगापट्टनम, जहाँ पर टीपू सुल्तान की हवेली भी है। वो हवेली टूट गई है आज, लेकिन सबसे पहले वो मस्जिद है, बहुत ऊंची है, तकरीबन काफ़ी ऊंची है और खूबसूरत है, पीले रंग की मस्जिद है टीपू सुल्तान की। और उससे तकरीबन 500 मीटर दूरी पे, 500 मीटर यानी आधा किलोमीटर के फासले पर एक बड़ा मंदिर भी है। यानी पहले ज़माने में राजा महाराजा, चूँकि उनके पास दोनों तरह के आवाम होते थे, हिंदू भी और मुस्लिम भी, तो उस वक्त राजा इस बात की रियायत करते थे कि मुस्लिम के लिए मस्जिद और हिंदू के लिए मंदिर। और हिंदू राजा भी कहीं कहीं ऐसा करते थे, कहीं कहीं, सब नहीं। अगर मुस्लिम है उनके इलाके में, तो जहाँ मुस्लिम है उनके लिए मस्जिद, और जहाँ हिंदू है उनके लिए मंदिर, जहाँ क्रिश्चियन है उनके लिए चर्च। इसीलिए राजा चीरानन ने भारत की सबसे पहली मस्जिद बनाई कालीकट में, भारत की सबसे पहली मस्जिद। क्यों?
عرب سے جو مسلمان آتے تھے تجارت کرنے کے لیے تو نماز پڑھنے کے لیے جگہ نہیں ہوتی تھی، تو راجا چیرانن جو ہندو راجا تھا تو سب سے پہلے مسجد بنائی کیرلا کے اندر میں، کیرلا کالی کٹ کے علاقے میں۔ تو ٹیپو سلطان نے کہا کہ میں مسجد بنانا چاہتا ہوں اور اس مسجد کی بنیاد اس آدمی کے ہاتھوں سے رکھوانا چاہتا ہوں جس کی کبھی بھی جو صاحب ترتیب ہو۔ صاحب ترتیب کس کو بولتے ہیں؟ عموماً اس کو بولتے ہیں جس کی بالغ ہونے کے بعد، یعنی اسلام میں جب لڑکا بالغ ہوتا ہے تقریباً 14-15 سال میں، بالغ ہونے سے لے کر اس کی زندگی تک، جب تک اس کی عمر ہے تب تک اس کی کبھی بھی فرض نماز قضا نہ ہوئی ہو، یعنی ٹائم پہ نماز پڑھا ہو، ٹائملی نماز کا ٹائم ہوا نماز پڑھ لی، کبھی بھی قضا نہ ہوئی، اس کو صاحب ترتیب عموماً بولتے ہیں، نمازی۔ تو اس نے اعلان کیا کہ مسجد کی بنیاد وہی ڈالے گا جو صاحب ترتیب ہو، جس کی کبھی فرض نماز قضا نہ ہوئی ہو۔ بڑے بڑے اللہ والے، بڑے بڑے عالم دین وہاں موجود تھے، اس کے باوجود بھی کوئی نہیں آگے بڑھے، کیونکہ ہر کسی کی نماز قضا ہوئی، ایک وقت کی 2 وقت کی ہوئی ہوگی، ہو جاتی ہے۔ آدمی اگر کہیں کسی کام میں ہے تو بھائی دوسرے وقت میں پڑھ لیتا ہے، چلو، لیکن اس نے کہا کہ نہیں، ٹائملی پڑھا ہو، دوسرے ٹائم پہ نہ پڑھا ہو، اجتماع بین الصلاۃ نہ کیا ہو، ٹائملی پڑھا۔ اب یہ بہت ہارڈ اور کنڈیشن لگا دی، تو کوئی جب نہیں پہنچا تو وہ ٹیپو سلطان خود آگے بڑھا، 38 سال کا جوان ہے آج ہمارا، 38 سال کا جوان، موبائل چیک کرو اس کا، 38 فلمیں مل جائیں گے، 38 فلمیں۔ میں آیا ہوں کلکتہ سے لے کر یہاں تک، میرے نیچے قریب میں ایک جوان بیٹھا، پورے راستہ گانا سنتا ہوا آیا، پورے راستہ، مسلم بچہ، فوجی میں تھا، وہ بی ایس ایف کا تھا، بولا اسٹاف ہوں میں، پورے راستہ گانا سن کر آیا۔ اگر وہیں پر پورے راستہ وہ قرآن کی تلاوت سن کر آتا یا کسی کی تقریر سن کر آتا تو کم سے کم گناہ سے بچ جاتا۔ 38 سال کا جوان ٹیپو سلطان، آج ٹیپو سلطان کو یوں ہی شیر ہندوستان نہیں کہا جاتا، جہاں وہ بادشاہ تھا وہیں پر وہ ایک سچا دیش کا راجا بھی تھا، جہاں وہ ایک طرف کرنل تھا تو وہیں پر ایک اچھا شوہر تھا۔ اس کی زندگی میں بڑی تاریخی باتیں، ایسا آج تک کسی کے ساتھ نہیں ہوگا، ایک رات میں ایک ہی جگہ پر 2 نکاح ہوئی، 2 نکاح ہوتا ہے اس کا، ایک ماں کی پسند کا، ایک ابا کے پسند کا نکاح، 21 سال کی عمر میں 2 بیوی سے نکاح ایک وقت میں، اور دونوں ہاتھ سے تلوار چلانے والا، ان ون ٹائم، ایک وقت میں۔ جب اس نے یہ کنڈیشن لگائی کہ نہیں، آج مسجد کی بنیاد وہی ڈالے گا جس کی کبھی نماز نہ چھوٹی ہو، بڑی خطرناک شرط تھی، کوئی نہیں آگے بڑھا، تو ٹیپو سلطان خود آگے بڑھا اور آگے بڑھ کر کے کہا میں اس کی بنیاد رکھوں گا۔ تو کسی نے کہا کہ کیوں، آپ کی نماز نہیں چھوٹی؟ کہا کہ جب سے میں نے ہوش سنبھالا ہے، بالغ تو دور کی بات، جب سے میں نے ہوش سنبھالا ہے تب سے لے کر آج تک میری ایک وقت کی نماز نہیں چھوٹی۔ بتائیے میرے نوجوانوں، ٹیپو سلطان بادشاہ ہے، ہزاروں لوگوں کی نگرانی کرنے والا، ہم کس کی نگرانی کرتے؟ اگر ہم شادی شدہ ہیں تو اپنے بیوی کی، اپنے بچے کی ہم نماز چھوڑ دیتے ہیں، چھوڑتے کیا، پڑھتے ہی نہیں ہیں۔ اللہ نے کس لیے پیدا کیا، ذرا سوچو، کس لیے پیدا کیا؟ یہ جو قبرستان میں بھرائی کا کام ہے، دفن ہوگے کہ نہیں ہوگے؟ مریں گے، دفن ہو جائیں گے، دفنا دیے جائیں گے آپ کو اس مٹی میں، لیکن جب مرنے کے بعد آپ وہاں جاؤ گے، اللہ آپ سے پوچھے گا کہ بھئی آپ نے اپنی جوانی کہاں بتائی، تو اس وقت کیا جواب دو گے؟ اللہ کے سامنے کیا پیش کرو گے آپ؟ کچھ اچھے کام کر کے اس دنیا سے جانے کی کوشش کرو،
میرے نوجوان ساتھیوں، میرے مسلم بھائیوں، دوسروں کو گالی دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے جناب۔ ہم اپنے عمل کو اتنا خراب کر چکے، اتنا برا کر چکے ہیں، ایمان ہمارا اتنا کمزور ہو گیا، اتنا کمزور، ڈھلمل ایمان ہو گیا ہے ہم مسلمانوں کا۔ میرے بھائیوں، بہت اچھا کام آپ کر رہے ہیں کہ یہ قبرستان کی بھرائی کے لیے، تو یہ صدقہ جاریہ میں یہ آتا ہے، یہ بھی اذا مات الانسان انقطع عمله الا من ثلاثہ الا من صدقۃ جاریہ، جو بھی پیسہ، جو بھی روپے آپ لگائیں گے، من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالها، اگر آپ کوئی اللہ کے راستے میں 1 روپے خرچ کرتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا 10 گنا بڑھا کر کے آپ کو عطا فرماتا ہے۔ صحیح بات ہے، صحیح بات ہے۔ آپ جب گناہ کرتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو لکھواتا نہیں ہے، اس کو تھوڑا ہولڈ کرواتا ہے، رکو، ہو سکتا توبہ کر لے۔ کچھ اچھا اس لیے کر دے تو آدمی معاف جب کر گناہ دیں۔ کرتا ہے نا تو فوراً توبہ کرنا چاہیے، اللہ ہم سے گناہ ہو گیا، یا اللہ توبہ کرتے ہیں، توبۃ نصوحا کرتے ہیں، یا اللہ ہمیں تو معاف فرما۔ لیکن جب آدمی نیکی کا ارادہ کرتا ہے فوراً اس کا ثواب مرتب ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو یہ بہت اچھا کام ہے، قبرستان کی بھرائی کا کام۔ پورے گاؤں والوں نے سوچا الحمدللہ بڑی تعداد ہے اس گاؤں کے اندر میں مسلمانوں کی، کلمہ پڑھنے والوں کی، اور قبرستان میں جو کام ہونا ہے، آپ کے اراکین نے، آپ کے پورے کمیٹی کے لوگوں نے جو فیصلہ کیا ہے، یہ بہت اچھا قدم، اس میں ہمارا پیسہ لگنا چاہیے۔ ہم جو مچھلی کھائیں گے، گوشت کھائیں گے، ماंس کھائیں گے، وہ سب ختم ہو جائے گا، لیکن اگر آپ نے 10 روپے، 5 روپے، 100 روپے، 50 روپے سے اگر آپ تعاون کریں گے تو آپ کے پیسے لگیں گے قبرستان میں۔ جب تک وہ قبرستان باقی رہے گا، جب تک اس قبرستان میں لوگ دفنائے جاتے رہیں گے، جب تک اس قبرستان میں آپ کے پیسوں کی لگی ہوئی مٹی رہے گی، تب تک آپ کو ثواب ملے گا۔ ما عندکم ینفد وما عند اللہ باق، انسان کے پاس جو ہوتا ہے فنا ہو جاتا ہے، لیکن اللہ کے پاس جو چلا جاتا ہے وہ باقی رہتا ہے۔ ہم لوگ کوئی چھوٹی سی چیز ویڈیو کلپ بناتے ہیں تو اس کو 10 سال، 15 سال، 20 سال تک آپ کبھی بھی دیکھ سکتے۔ اللہ نے ہمیشہ کے لیے ہمارے 2 کندھے میں 2 کیمرہ مین کو رکھا ہے، کرامن کاتبین یعلمون ما تفعلون، ہم جو کرتے ہیں یہ دونوں کے دونوں ریکارڈ کرتے ہیں۔ کل حشر کے میدان میں سامنے لایا جائے گا، لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها، ایک ایک باتیں سامنے آئیں گی، ایک ایک چیزیں آپ کے سامنے پیش کی جائیں گی۔ تو آپ وہاں پر سینہ تان کر کہہ سکیں گے کہ اللہ، ہمارے گاؤں میں قبرستان میں مٹی بھرائی ضروری تھی، قبرستان میں مٹی ڈالنا ضروری تھا، ہم نے وہاں پر تعاون پیش کیا تھا، ہم نے وہاں پر پیسے دیے تھے۔ جو بھی پیسے آپ دیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو کل قیامت میں انشاءاللہ ان پیسوں کو آپ کے لیے نجات کا ذریعہ بنائے گا، وہ پیسہ کبھی بھی برباد نہیں ہوگا۔ ایک رام مندر بنانے کے لیے بھی میں گیا تھا گودرا پتہ ہے گودرا کے اندر میں جہاں کانڈ ہوا تھا 1992 کے اندر میں، تقریباً وہی زمانہ، وہی پیریڈ ہے جس میں پورے بھارت کے اندر میں کرفیو لاگو ہوا تھا، لوگ ادھر ادھر چھپتے تھے۔ وہاں جو سابرمتی ایکسپریس، وہ جو ٹرین کے ڈبے کو جلایا گیا ہے، وہ ٹرین کا ڈبہ آج بھی وہاں پر جلا ہوا۔ میں جب پرسوں ترسوں وہاں پر پہنچا ہوں 9 بجے صبح میں، تو ہم کو سب سے پہلے وہی ڈبہ دکھایا گیا کہ یہ گودرا کا وہی ڈبہ ہے مولانا جہاں پر لوگوں کو جلایا گیا تھا۔ پورے ڈبے میں آگ لگا دی گئی تھی، ٹرین کے ڈبے میں، اور پوری 2 بوگی کے اندر میں سارے لوگ جل کر، باہر سے بند کر دیا تھا گیٹ، جل کر راکھ ہو گئے تھے۔ اس گودرے کے اندر میں ہم پہنچے۔ اب بتائیے میرے بھائیوں، میرے ساتھیوں، یہ ظلم ہمارے اور آپ پر اغیار کے طرف سے ہوتے، ہمارے اعمال بد کا نتیجہ یہاں تک پہنچا۔ کل جا کر، پرسوں جا کر بولتے ہیں کون؟ یہ لال بجکر صاحب اتر پردیش والے، گودرا والوں ہمیں 1 ووٹ دو، کیوں؟ رام مندر بنانے میں کام آئے گا۔ لو اعلان کیا، دیکھنا وہ لوگ عمل کرتے ہیں۔
1 घंटे में 11 अरब रुपए जमा हुए थे, पता, राम मंदिर बनाने के लिए। हम और आप जानते हैं कि राम मंदिर, बाबरी मस्जिद का झमेला क्या है, लेकिन वो लोग 1 घंटे में 11 अरब रुपए जमा किए, क्या उसको सवाब मिलेगा? नहीं मिल सकता। क्यों? दुनिया में उसका अज्र मिल जाएगा, दुनिया में कुछ ना कुछ मिलेगा उसका, लेकिन क्या मरने के बाद वो 11 अरब रुपए जिन्होंने दिए, क्या वो जन्नत में जाएंगे? नहीं जाएंगे। क्यों? क्योंकि उनका खुदा ब्रह्मा, उनका दूसरा खुदा विष्णु, तीसरा खुदा शिव, हरि ओम, गणेशा, दुर्गे माता, ब्रह्मचारिणी, काली, श्री रामचंद्र जी, लक्ष्मण, सत्यवती, सीता, रावण, हनुमान है, खुदा है ना। जन्नत जाने के लिए एक खुदा का मानना जरूरी है, एक खुदा का होना जरूरी। दुनिया के अंदर लाखों करोड़ों रुपए जमा कर ले, दान दे दे, दुनिया में उसका कुछ ना कुछ फायदा उसको मिल सकता है, मुमकिन है, जरूरी नहीं है कि मिले ही, लेकिन मरने के बाद उस पर अज्र नहीं होगा। मरने के बाद अज्र पाने के लिए ईमान का होना शर्त है। अगर ईमान है तो अल्लाह कहेगा कि ये मोमिन है, इसने ये नेक काम किए तो ये अज्र बढ़ा कर दो। इसने वहां पर जाकर गोधरा में जाकर वोट मांगा था, किस लिए? राम मंदिर बनाने के लिए। और रामचंद्र जी खुद ही कौन थे? महापुरुष। तो रामचंद्र जी मर्यादा पुरुषोत्तम थे, वो कोई खुदा नहीं थे। इसने राम को खुदा बनाया, इसको बंदर बनाओ, पिटाई होगी उनके वहां पर। ये खुदा को एक नहीं मानते, खुदा को एक न मानने वाले की सबके एक तरफ से पिटाई होगी, ठुकाई होगी। दुनिया में तो सीएम बन जाओ, दुनिया में पीएम बन जाओ, दुनिया में सदर बन जाओ, प्रेसिडेंट बन जाओ, चल जाओगे दुनिया वालों, लाल बुझक्कर साहब, लेकिन कल कयामत में वही कामयाब होगा जिसके सीने में ईमान होगा और जो अपना ईमान और अकीदा बचाकर इस दुनिया से लेकर जाएगा। इस धरती पर हम मुसलमान अगर कोई चीज खर्च करते हैं तो अल्लाह जरूर कयामत में उसका अज्र हमें देगा, हमें इस बात पर विश्वास है। क्यों? क्योंकि हम मोमिन हैं, हमारे पास जन्नत में जाने की कुंजी है, चाबी है। क्या? ईमान की चाबी है। जैसे नमाज की चाबी वजू है, वजू के बगैर आप नमाज नहीं पढ़ सकते। इज़ा कुमतुम इला सलाति फग़सिलू वुजूहकुम व अयदियकुम इलल मराफ़िक़ वमसहू बिरुऊसिकुम व अर्जुलकुम इलल काबैन। इज़ा कुमतुम इला सलाति, जब नमाज का इरादा करता है कोई बंदा, फग़सिलू वुजूहकुम, चेहरे को धो, व अयदियकुम इलल मराफ़िक़, कहनियों तक हाथ धो, वमसहू बिरुऊसिकुम, सर का मसा करो, व अर्जुलकुम इलल काबैन, टखने तक पाँव को धो, तब जाकर तुम नमाज पढ़ो। तो नमाज में जाने के लिए चाबी वजू है, जन्नत में जाने के लिए चाबी ईमान है। और ये लाल बुझक्कर साहब के पास तो ईमान है ही नहीं। अंदर अंदर ईमान भी होगा तो बोल नहीं पाएंगे वो, क्यों? कुर्सी छिन जाएगी। जैसे वो है ना अबू जहल, अल्लाह के नबी पर ईमान रखता था इस बात पर कि मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला झूठ नहीं बोलता है, अल्लाह का नबी है, रसूल, मानता था इस बात को। क्यों मानता था? एक मर्तबा जंग में कुछ सहाबी जब वहाँ जंग करने के लिए गए, शायद जंग बद्र की बात है, चूँकि उसी में उसी की मौत हुई ना अबू जहल की। तो अखनस इब्न शुरैक ने पूछा कि ए अबू जहल, क्या मोहम्मद सच्चा है कि झूठा है, ज़रा बताओ। उसने कहा कि मैं अल्लाह की कसम खा के कहता हूँ यहाँ पर कोई नहीं है ना। का कोई नहीं, मैं और तुम और हमारा दोनों का अल्लाह। कहा मैं कसम खाकर कहता हूँ कि मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला झूठ नहीं बोलता है, इसीलिए वो झूठा नहीं है, वो सच्चा रसूल है। कहा जब इतनी हकीकत तुम जानते हो तो क्यों नहीं उनके हाथ पर ईमान लाते जी। कहा कि पता है, अगर मैं मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला के हाथ पर ईमान ले आऊँगा, इस पूरे मक्का में सरदार कौन माना जाता है? मैं, अबू जहल। अगर मैं ईमान ले आया तो लोग क्या कहेंगे? लोग ये कहेंगे कि अरे बद्दीन हो गया, देखो। लोग ताना देंगे, मेरी नाक कट जाएगी। नाक की बात थी, नाक की।
बेइज्जती हो जाएगी। इसीलिए हम ईमान नहीं लाते, अपने आन में रहते। तो इसलिए लाल बुजक्कर लोग अगर ईमान ले आएंगे तो इनकी तो कुर्सी छीन जाएगी जनाब। जैसे अबू जहल था, यहां तक कि अबू जहल के बारे में आता है कि जब जंगे बद्र में इसको 2 बच्चों ने मारा था, सिर्फ 2 बच्चों ने। 2 बच्चे कौन? मुआज, मुआविज 13 और 14 साल की उम्र थी उनकी, उन दोनों बच्चों की। हमारा 13-14 साल का बच्चा तो जनाब नाक से वो पूरा वो उनका गंगा जमुना बहता है। 13-14 साल के बच्चे का वो अबू जहल को मारने वाले तलवार चलाकर यहां पर जख्म किया था, नीचे लिटा दिया था उसको, जख्मों से चूर चूर अबू जहल। जंगे बद्र में काफी कुफ्फार मारे गए। अब्दुल्ला इब्न मसूद को अल्लाह के नबी, जब अब्दुल्ला इब्न मसूद पहुंचा अबू जहल का गर्दन लाने के लिए, तो अबू जहल लेटा हुआ है, दर्द से तड़प रहा है। अब्दुल्ला इब्न मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु ने देखा कि अबू जहल अब उसकी गर्दन काटने लगे, तो पता है क्या कहता अबू जहल? अबू जहल यूं कहता है कि देखो ये जो मेरी गर्दन है ना, ये पूरी, ये जो पूरा सर है, ये जो गर्दन है, यहां से मत काटो, यहां से दाढ़ी मिला के मत काटो, ये थोड़ा नीचे से काटो, यहां से काटो तो ये हिस्सा इधर गले के साथ सर के साथ मिला होगा, तो जब लाइन पे सरों के लाइन में जब रखा जाएगा मेरा भी सर, तो मेरा सर सबसे ऊंचा दिखना चाहिए। ये देखिए तानाशाही इसी को बोलते हैं, डिक्टेटर। नाक, जान जाए प्राण जाए पर आन न जाए, जान जाए तो जाए लेकिन इज्जत न जाए। वही धुन थी उसमें अबू जहल में। इतना बड़ा मुतकब्बिर शख्स था, इतने सारे खुदा मानने वाले, वो लोग चंदा के लिए अगर कह दें तो जनाब लाखों करोड़ों रुपए जमा हो जाते। यहाँ हम लोग अगर छोटी सी मस्जिद बनाए तो रात दिन चीखना पड़ता है, महीनों तक चंदा करना पड़ता है। मेरे भाइयों ये मिजाज बदलिए। जहां जरूरत है क्या करना है जी? कब्रिस्तान में मट्टी डालनी है, हर घर से 1-1 हजार, 2-2 हजार, 3-3 हजार, 4-4 हजार दीजिए अल्लाह के रास्ते में। कहाँ है जी हमें मदरसा बनाना है, 1-1 घर के अंदर 1-1 हजार रुपए बांध लीजिए। क्या नहीं दे सकता मुसलमान? दे सकता है। आरएसएस वाले महीने में 5 रुपए जमा करते हैं। कितना? 5 रुपए। और कितने मिंबर हैं? 10 करोड़ मिंबर है, 10 करोड़। महीने में बताइए अगर 10 करोड़ मिंबर 5-5 रुपए जमा करेगा तो क्या वो इस देश की तकदीर बदल सकता है कि नहीं बदल सकता? उन्होंने अपनी तकदीर बदल डाली। हम मुसलमान बस पहले फजीलत बयान करनी पड़ती है कि 1 रुपए खर्च करोगे तो अल्लाह 10 देगा। ये ला शक ला रैब है। इसमें तो सिर्फ एक आवाज, सिर्फ कब्रिस्तान के लिए नहीं, कहीं का भी मस्जिद का मदरसा की बात हो कि मदरसे की बात हो कि मकतब की बात हो, एक आवाज पहुंची, गांव वालों को तो पता चल जाता है कि कहां कौन सा काम है दीन का और शरीयत का, फौरन शुरू हो जाना चाहिए। मेरे भाइयों, मैं अभी उत्तराखंड गया था एक गांव के अंदर। उस गांव के मदरसे को देख करके हमने कहा कि ये मदरसा कहाँ से आप लोग पैसा लाए? बाहर से कोई मदद वगैरह आती है क्या? बोला कि बाहर से मदद नहीं आती है मौलाना, हमारे गांव में जितने भी पैसे लोग ज़कात के निकालते हैं रमज़ान में, वो टोटल पैसा हम लोगों का यहाँ जमा होता है। बोला पता कितना जमा होता है रमज़ान में? उनका 46 लाख रुपए जमा होता है। जब मदरसे में 46 लाख रुपए पूरे गांव वाले लाकर दे देंगे मोहतमिम साहब को, ये लीजिए शेख, बताइए वहां पर कितनी अच्छी तालीम होगी कुरान के और हदीस के और शरीयत की। वरना तो हमारे बंगाल में और हमारे बिहार में ऐसा है मामला कि मदरसा चलाने के लिए जनाब एड़ी चोटी का जोर लगाना पड़ता है। उस्तादों को घर घर जाना पड़ता है, बाहर जाना पड़ता है। जिन जिन मदरसों को बाहर से कुछ फंडिंग होती है तो चलिए राहत है, गवर्नमेंट अब उस पर भी पाबंदी लगाने वाले कि नहीं बाहर से फंडिंग नहीं होगी।
لیکن کیا ہم اتنے کمزور ہیں؟ نہیں کر سکتے، ہم کر سکتے ہیں۔ ایک دن میں اگر 1 روپے ہم نکالیں تو بتائیے آپ کے اس پورے فرقہ اور مالدہ سب سے زیادہ بنگال میں مسلمانوں کے میں سمجھتا ہوں کہ بڑی تعداد اگر کہیں پر ہے تو آپ کے یہ مالدہ اور یہ فرقہ کے ایریا میں، یہ پاکور وغیرہ کا جو ایریا ہے اس میں کافی بڑی تعداد۔ کلیا چک تو آپ کا جناب کیا مانا جاتا تو آپ سمجھتے ہیں؟ کلیا چک کے نام سے لوگ کچھ اور ذہن میں آ جاتا ہے لوگوں کے۔ اتنی بڑی تعداد، تو تعداد صرف سروں میں نہیں ہونا چاہیے، دین کے اوپر جذبہ، جہاں ضرورت پڑے دین کی خدمت کے لیے جو بھی جیب خاص میں لا کر کے دے دیجئے۔ انشاءاللہ اگر ہم میں سے ہر کوئی چاہے گا تو اس علاقے کے اندر میں کوئی بھی مدرسہ یا کہیں پر بھی کوئی بھی رفائی کام ہو، قبرستان میں مٹی ڈالنا ہو یا کوئی مکتب چلانا ہو، تو باہر ہمارے علماء کو، ہمارے مولاناؤں کو، ہمارے شیوخ حضرات کو باہر محنت کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، ہم اپنے جیب سے اس کو چلا سکتے ہیں۔ لیکن وہ ترتیب بنانے کی ضرورت ہے۔ میرے بھائیو، وقت بھی چونکہ کافی ہو چکا، میں بھی بہت زیادہ تھکا ہوا ہوں، بالکل بھی رات میں سویا نہیں ہوں، اس لیے کہ رات تقریباً 1 بجے پروگرام ختم ہوا، 2 بجے نکلا ہوں میں ایئرپورٹ کے لیے، احمد آباد آتے آتے کم سے کم 4 سے 5 گھنٹے لگ گئے۔ اس کے بعد پھر وہاں سے کلکتہ، پھر کلکتہ سے یہاں سے پھر یہاں پہنچے، یہاں سے پھر گھر جائیں گے، 9-10 بج جائے گا۔ سونا تو مقدر میں شاید لکھا ہی نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ اللہ کے واسطے اللہ نے ہمیں اور آپ کو مسلمان بنایا ہے۔ کوئی بھی کام، ہم کوئی بھی نیک کام کرتے ہیں، قدم اٹھانے سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ اجر آپ کے نام پر لکھ دیتا۔ اس لیے میرے بھائیوں، میں آخر میں یہی گزارش کروں گا کہ آپ کا جو یہ قبرستان ہے، اس قبرستان میں جو بھی تعمیری کام ہے دل کھول کر حصہ لیجئے۔ آپ لوگ لیتے ہی ہیں، لیکن یہ ہے کہ اگر ابھی آپ لوگ آخر وقت میں قبولیت کی گھڑی ہے، میں بھی چاہتا ہوں کہ کچھ میرے حوالے سے آپ لوگ کچھ تعاون پیش کر دیں، اور اس کے بعد اگر ابھی نہیں ہے آپ کے پاس تو بعد میں بھی تعاون کر سکتے ہیں، اس میں کام باقی ہے، کیجئے، آنے والی نسلوں کے لیے فائدہ ہوگا، گاؤں والوں کے لیے فائدہ ہوگا، وہ ضرورت کی چیز ہے، اور آپ کر کے چلے جائیں گے تو مرنے کے بعد بھی وہ ثواب آپ کو اس کا ملتا رہے گا، اجر ملتا رہے گا۔ اسی لیے میں اندین اخیر میں گزارش کروں گا کہ اگر آپ کے پاس کچھ تعاون ہے، اگر آپ کے پاس کچھ بچا ہے تو آپ لا کر کے تعاون کیجئے اس قبرستان کے لیے۔ یہ دیکھیے دین کا کام ہے، میں اپنے لیے نہیں مانگ رہا ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا اجر آپ کو انشاءاللہ ضرور عطا کرے گا۔ اٹھ جائیے، اب دعا بھی ہو رہی ہے، چلیے دعا بھی، پروگرام کا اختتام بھی ہونے والا ہے، چونکہ 12:30 بج چکے ہیں، 12 بجے تک پروگرام ہونا چاہیے، چونکہ اس کے بعد سونا بھی ہے، فجر کی نماز بھی ہمیں پڑھنی ہے۔ کچھ نہ کچھ تعاون پیش کیجیے ہمارے۔ تو بھائی یہ ویڈیو تھی، اس کا سیدھا سا مطلب ان کا یہی تھا کہ آپ نیکی کا کام کرو اگر آپ سچے مسلم ہو تو، کیونکہ انہوں نے ٹرین کا بھی ذکر کرا تھا، میں ٹرین میں آیا، ایک فوجی مسلم تھا، وہ ویڈیو دیکھتا ہوا ہے، اگر وہ ویڈیو نہ دیکھ کے کچھ دین کی باتیں سیکھتا تو اس کے لیے کتنا اچھا ہوتا۔ قبرستان پہ بات کری کہ قبرستان بنوا رہے ہیں، جہاں پہ بھی نیوز چل رہی ہے، ان کی جو لیکچر چل رہا تھا، نیکی کا کام ہے، جو فالتو میں پیسے خرچ کرتے ہیں ان کو اچھی جگہ یوز کرو تاکہ اس کا ثواب آپ لوگوں کو ملتا رہے۔ اور دوسرا اس ویڈیو کا جو ٹائٹل تھا، اورنگزیب 10,000 ہندوؤں کو روز مارتا تھا، وہ بھی اس میں ٹیپو سلطان کے ذریعے وہ بتایا گیا کہ وہ جہاں پہ بھی وہ راجا تھے وہاں پہ جو ہندو تھے وہ مندروں میں پوجا کرتے تھے، مسلمان تھے وہ مسجدوں میں پوجا کرتے تھے۔ بڑا ہی الگ یہ ویڈیو تھا، آپ کو کیسا لگا آپ لوگ ضرور کمنٹ کر کے بتانا۔ ویڈیو اچھی لگی ہے پلیز اس ویڈیو کو لائک کریں، اور آپ چاہتے ہیں آپ کیسے ریئیکشن بھی ملتے رہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب کریں۔ آج کے ریئیکشن میں بس اتنا ہی، ملیں گے نیکسٹ کسی ریئیکشن میں، تب تک تھینک یو سو مچ فار واچنگ، بائے بائے گائز، سی یو گائز، ٹیک کیئر گائز۔